बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हम आपकी खैरियत के लिए दुआगो हैं कि अल्लाह ताला आपको सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पपीते के हवाले से चंद बातें आपको बताएंगे। पपीता एक ऐसा फल है जो नाशपाती की शक्ल का होता है, जिसे आसानी से बाजार से खरीदा जा सकता है। ये वो फल है जो पूरे साल में दस्तयाब होता है। ये फल एक ऐसा कुदरती टोटका है जो कैंसर, दिल की बीमारियां, हाजमा के मसाइल, ज़ियाबतीस और जख्म की तकलीफ से लड़ने में आपको मदद देता है। पपीता नारंगी, गुलाबी और पीले रंग में दस्तयाब होता है, जबकि इसके अंदर काले रंग के बीज भी होते हैं। पपीते के बीज का जायका काफी कड़वा होता है और इसी वजह से लोग इस फल को खाते हुए बीज को फेंक देते हैं या जाया कर देते हैं, जबकि ये लोगों की सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि वो इन बीजों के फवायद के बारे में ला इल्म है। तो आज की इस वीडियो में हम बीजों के हवाले से भी आपको बताएंगे कि इनसे कैसे आप फायदा उठा सकते हैं। तो चलें, आज हम आपको पपीते के बीज के सेहत पर पड़ने वाले फवायद सबसे पहले बताते हैं। सूजन का इलाज। दोस्तों, पपीते के बीजों में कुदरती तौर पर दाफे सोजिश खुसूसियात मौजूद होती हैं, जो जोड़ों के दर्द और सूजन को दूर करती हैं। एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल खुसूसियात भी इसमें मौजूद हैं। पपीतों के बीजों का एक चमचा आपको वायरल इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करता है और टाइफाइड और डेंगू जैसे बैक्टीरिया से आपके जिस्म को महफूज रखता है। टाइफाइड के इलाज के लिए ये सबसे मुफीद फल है। पेट में कीड़ों का खात्मा भी आप बीजों से कर सकते हैं। ये बीज पापिन जैसे एंजाइम से मालामाल होते हैं, जो आंतों के कीड़ों को मारने में आपकी मदद करते हैं और हजम ना होने वाले नुकसानदेह प्रोटीन का भी खात्मा कर देते हैं। जिगर की हिफाजत। नाजरीन, पपीते के बीजों में मौजूद अहम ग़िज़ाई अज्जा जिगर के लिए इंतहाई मुफीद हैं। ये बीज आपके जिगर की तमाम बीमारियों से आपको बचाता है। आपको सिर्फ पपीते के 5 बीज को लीमों के जूस की 1 चम्मच के साथ मिला देना और पूरे महीने इसे पीना है, जिसकी मदद से आप जिगर की बीमारियों से महफूज रहते हैं। हाजमे के अमल के लिए आपको इसका नुस्खा बताते हैं। नाजरीन, पपीते में मौजूद गिलाई साइल पेपिन जैसे एंजाइम्स आपके जिस्म को साफ करते हैं और अमल इंहज़ाम में आपकी मदद करते हैं। कैंसर से बचाव। पपीते के ग़िज़ाई अज्जा कैंसर के खुलियात और ट्यूमर की अफजाइश को रोकते हैं। इन बीजों को इस्तेमाल करके अपनी सेहत को बेहतर बनाया जा सकता है और लंबी जिंदगी गुजारी जा सकती है। ब्लड प्रेशर पर काबू पाना। नाजरीन, पपीता कार्पिन जैसे ग़िज़ाई अज्जा से मालामाल होता है, जिसकी मदद से हाई ब्लड प्रेशर पर काबू पाया जा सकता है। इसके अलावा गुर्दे की बीमारियों से भी बीज से निजात मिल सकती है। पपीते के बीज गुर्दे की सेहत को बेहतर करते हैं और गुर्दा खराब होने से आपको महफूज रखते हैं। ये बीज गुर्दे से मुतल्लिक बीमारियों और पॉइजनिंग से लड़ने में आपकी मदद करता है। अब नोट कर लीजिए पपीते के बीज खाने का तरीका। पपीते के बीज को आप कच्चे फल से निकालकर खा सकते हैं या फिर फल के साथ भी खा सकते हैं। अलबत्ता ये बीज क्योंकि जायके में कड़वे होते हैं, इसलिए आप इन बीजों को सलाद की ड्रेसिंग में दूध या शहद के साथ भी मिलाकर खा सकते हैं। कुछ एहतियाती तदाबीर भी नोट फरमा लें। हामला और दूध पिलाने वाली खवातीन पपीता या इसके बीज इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा पपीते के बीजों में ताकतवर एंटी पैरासिटिक असरात होते हैं, इसलिए बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से मशवरा कर लें। तो नाजरीन, ये तो खुसूसियात थी बीजों की जो आप तक पहुंचाई। अब पपीते के हवाले से तिब्बी माहिरीन की कुछ राय भी आप तक पहुंचाते हैं। नाजरीन, तिब्बी माहिरीन के मुताबिक पपीते और इसके बीजों में ऐसी खुसूसियात पाई जाती हैं जो पेट के कीड़ों को खत्म करने में निहायत अहम किरदार अदा करती हैं। कुछ तहकीकात के बाद ये बात भी सामने आई है कि 7 दिन तक पपीता और इसके बीज के इस्तेमाल से पेट के कीड़ों का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो जाता है। पपीते में कैरोटीन और लिकोपिन वाफर मिकदार में पाई जाती है, जो जल्द की सेहत को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। आमतौर पर पपीते को खाकर बहुत से फवायद हासिल किए जा सकते हैं, जबकि इसको जल्द पर लगाकर भी बहुत से फवायद हासिल किए जा सकते हैं। पपीते से निकलने वाला रस सूरज से मुतासिर जल्द को ठंडा रखने में अहम किरदार अदा करता है, जो जल्द को नए खुलियात बनाने में भी मदद फराहम करता है। इसके साथ साथ कच्चे पपीते का गोदा जल्द की बेहतरीन
بہترین صفائی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ پپیتے کی انہی خصوصیات کی بنیاد پر اسے فیس واش وغیرہ میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ صحت مند جگر۔ ناظرین، منشیات کے استعمال یا غذائیت کی کمی کی وجہ سے جگر سکڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ جگر کے اس مرض سے چھٹکارا پانے کے لیے پپیتے کے بیج نہایت مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ جگر کو صحت مند بنانے کے لیے پپیتے کے بیجوں کو کچل کر ایک چائے کا چمچ جوس حاصل کر لیں اور 10 قطرے لیموں کے رس میں شامل کر لیں اور ہر روز 1 ماہ تک اس نسخے پر عمل کرنے کی وجہ سے جگر کے اس مرض کی علامات میں کمی آتی ہے۔ گلے کی بیماریوں میں بھی یہ مفید ہے۔ گلے کے بہت سے امراض سے چھٹکارا پانے کے لیے پپیتا نہایت ہی اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ کچے پپیتے کا جوس شہد میں ملا کر گلے غدودوں جو سوزش کا شکار ہو گئے ہوں ان پر لگانے سے خناق وغیرہ کی علامات میں کمی آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پپیتا گلے کے انفیکشن کو بھی بڑھنے سے روک دیتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں صحت مند آنکھوں کی۔ تو ناظرین، پپیتے میں پائے جانے والے کروٹینائڈز آنکھوں کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ عمر بڑھنے کی وجہ سے آنکھوں کے بعض مسائل لاحق ہو سکتے ہیں جن سے بچنے کے لیے پپیتے کو باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرنا نہایت ضروری ہے۔ یہ دمہ سے بھی نجات دلاتا ہے۔ دمہ کی بیماری کی وجہ سے شدید تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بیماری جان لیوا بھی ثابت ہو سکتی ہے۔ پپیتے میں بیٹا کروٹین جیسے کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں جو کہ دمہ کی بیماری کے خطرات کو بہت کم کر دیتے ہیں، اور اگر کوئی دمہ کی بیماری کا شکار ہو تو یہ پھل اس بیماری کی علامات میں کمی لانے کے لیے اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ وزن میں بھی کمی کرتا ہے۔ اس پھل میں فائبر اور پانی وافر مقدار میں پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے یہ وزن کم کرنے میں نہایت ہی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پپیتے میں کیلوریز بھی کم پائی جاتی ہیں، اس لیے اسے موٹاپے کا شکار افراد کے لیے نہایت مفید سمجھا جاتا ہے۔ پپیتا ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بھی مفید ہے۔ ذیابیطس ٹائپ 2 کے شکار افراد کو فائبر والی غذا استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے کیونکہ غذائیں خون میں کیلوریز اور انسولین کی سطح بہتر بناتی ہیں۔ پپیتا میں چونکہ فائبر بھی پایا جاتا ہے اس لیے یہ ذیابیطس ٹائپ 2 کے خلاف مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ ہڈیوں کی مضبوطی میں بھی پپیتا اضافہ کرتا ہے۔ ناظرین، وٹامن کے کی کمی لاحق ہونے کی وجہ سے ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں اور معمولی چوٹ لگنے کی صورت میں بھی ہڈی ٹوٹ سکتی ہے۔ وٹامن کے جسم کو کیلشیم جذب کرنے میں مدد دیتا ہے اور ہڈیوں کی مضبوطی میں اضافہ کرتا ہے۔ ایسے افراد جو وٹامن کے کی کمی کا شکار ہوں ان کے لیے پپیتا نہایت ہی مفید ہے۔ پپیتے کے فوائد کے متعلق مزید معلومات کسی ماہر غذائیت سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ ناظرین، پپیتے کے پھل کو کچا اور پکا دونوں صورتوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ دونوں ہی صورتوں میں انسانی صحت کے لیے بیش بہا فوائد کا حامل ہے۔ وٹامن اے، وٹامن سی اور بے شمار معدنیات سے بھرے اس پھل کی تھوڑی سی مقدار ہی انسانی جسم کو درکار وٹامن سی کی روزمرہ مقدار کو پورا کر سکتی ہے۔ سوڈیم، کیلوریز اور ناشتے کی کم مقدار کے باعث اس پھل کے اور بھی متعدد فوائد ہیں، تاہم کچھ صورتوں میں یہ صحت کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ خیال رہے کہ زیر ذکر منفی اثرات کا اطلاق ہر فرد پر نہیں ہوتا، تاہم بیشتر اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ پپیتا فائبر سے بھرپور پھل ہے جو کہ قبض کے شکار افراد کے لیے بہترین ثابت ہو سکتا ہے، تاہم اس پھل کا زیادہ استعمال صحت مند افراد کو بدہضمی اور بیضے کا شکار بنا سکتا ہے۔ اسی طرح اس پھل میں لیٹیکس نامی جز موجود ہوتا ہے جو معدے میں جا کر درد کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ پپیتا بلڈ شوگر لیول میں کمی کے لیے جانا جاتا ہے بلکہ اچانک بہت زیادہ کم کر دیتا ہے جو کہ ذیابیطس کے شکار افراد کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ذیابیطس کے مریض جو ادویات بھی استعمال کر رہے ہوں اس پھل کو کھانے سے قبل لازمی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں اور مقدار فکس کر لیں۔ الرجی کا خطرہ بھی اس سے بڑھتا ہے۔ اس پھل میں موجود جز پیپین کسی قسم کی مخصوص الرجی کا باعث بن سکتا ہے۔ کچھ افراد کو اسے کھانے پر جسمانی سوزش، چکر آنے، سر درد، خارش اور کھجلی جیسے عوارض کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس پھل کا زیادہ استعمال نظام تنفس کے امراض جیسے دمہ، بلغم اور خرخراہٹ وغیرہ کا سامنا ہو سکتا ہے۔ حاملہ خواتین کے لیے بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے، لہٰذا ماہرین حاملہ خواتین کو پپیتے کا استعمال نہ کرنے کی ہدایت دیتے ہیں کیونکہ یہ بچے کی نشو نما کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ناظرین، اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ پپیتا کھانے کے حوالے سے اگر آپ کو کوئی پریشانی
परेशानी लाहक हो तो बराह मेहरबानी अपने डॉक्टर से सबसे पहले राब्ता करें। ये वीडियो पसंद आई हो तो शेयर जरूर करें और अपनी सेहत का ज्यादा से ज्यादा ख्याल करें। अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के बटन को भी दबा दें ताकि यहाँ पर सेहत के हवाले से जितनी भी वीडियोस अपलोड हुआ करती हैं उनका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। आने वाली वीडियो तक हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।